हुसैन प्रोग्राम बदलता जमाना में नए टॉपिक के साथ हाजिर हूँ। आज का हमारा प्रोग्राम निहायत अहम है। नाज़रीन, आप प्रोग्राम शुरू से आखिर तक देखिएगा। अपनी राय के लिए जरूर कमेंट दीजिएगा क्योंकि आपकी राय बेहद जरूरी होती है। आज मैं जो इस प्रोग्राम में अहम पॉइंट डिस्कस करने जा रही हूँ वो निहायत ही अहम है। एक तो मैं ISPR की तरफ से जो बयान आया उसके ऊपर बात करूंगी, जो कि मैं समझती हूँ कि हर पाकिस्तानी के ऊपर लागू होता है। हमारा ये मोतबर इदारा है। दूसरा, हमारा मुल्क खुशहाली की तरफ जा रहा है, इस हवाले से बात करूंगी। और तीसरा, IMF की शराइत के ऊपर जो अमल करके सब्सिडी खत्म हो रही है और किन किन चीजों के ऊपर असरात मुरतब होंगे और महंगाई जो है वो उसकी रेशो कितनी बढ़ जाएगी। ये निहायत ही अहम टॉपिक्स हैं और मैं ये चाहूंगी कि अपने प्रोग्राम की वसातत से सबसे पहले जो बयान ISPR की तरफ से जारी किया गया है उस पे अमल होना बेहद जरूरी है। हमारी पाक आर्मी एक ऐसा इदारा है कि जिसकी छांव में हमारा मुल्क, हमारे मुल्क की सालमियत जो है और हम लोग महफूज हैं, क्योंकि आप देखिए कि रातों में हम लोग सो रहे होते हैं और ये लोग हमारी सरहदों पे जाग के पहरा दे रहे होते हैं। तो हमारा ये एक ऐसा मोतबर इदारा है जिसको हमें डिस्कस नहीं करना चाहिए। मोस्टली सियासतदानों को अपनी बयानबाजी में, सियासतदानों को चाहिए वो बयानबाजी करें, सियासत के ऊपर पॉइंट टू पॉइंट बात करें, ना कि अपने इदारों को सियासत में लाया जाए। क्योंकि ये हमारा इदारा ऐसा है कि वाहिद इदारा है जिसकी छांव में ये मुल्क महफूज है और हमें कोई ऐसी चीज पोर्ट्रेट नहीं करनी चाहिए, ना ही किसी राइटर को, ना किसी कॉलम निगार को, ना ही किसी तज्जियाकार को। और कल से मैं ये खबर सुन रही हूँ और मुख्तलिफ न्यूज चैनल्स के ऊपर ये बात हो रही है, क्योंकि अगर किसी को इक्तदार से हटाया जाता है या वो अवाम की तरफ से रिजेक्ट होता है तो सबसे पहले इसी मोतबर इदारे की तरफ उंगली उठाई जाती है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ये इदारा हमारा बहुत अहम इदारा है। मैं समझती हूँ ये एक वाहिद इदारा है जिसकी छांव में हमारा मुल्क महफूज है। अगर इस इदारे को कुछ होता है तो हमारे मुल्क की सालमियत को खतरा हो सकता है। अब मैं आती हूँ अपने पॉइंट की तरफ कि जो हमारा मुल्क खुशहाली की तरफ जा रहा है। अब आपने देखा होगा कि मौसमियाती हिद्दत जो है उसकी तब्दीली की वजह से आपने देखा होगा कि ग्लेशियर भी तेजी से पिघल रहे हैं और ग्लेशियर के पिघलने से एक अंदाजे के मुताबिक 2500 झीलों में इजाफा हुआ है। अब ये ऐसी खुशहाली कहीं ना आ जाए कि जिससे ग़िज़ाई किल्लत का सामना ना हमें करना पड़े। अब इस तरह से है कि ये एक ऐसा इशू है जिससे मैं कहती हूँ कि आलमी सतह पे इसको उठाना चाहिए और इस पे आलमी सतह पे मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो मुनक्कद होनी चाहिए। इससे पहले भी मैं अहम बात यहाँ पे आपको बताती चलूं कि 12 साल पहले एक कॉन्फ्रेंस मुनक्कद हुई और उसमें तमाम दौलतमंद ममालिक जो हैं वो बुलाए गए और उसमें उन तमाम ममालिक की तरफ से $100 अरब सालाना देने का वादा किया गया था कि ऐसे ममालिक जो कि खुशहाली से, ग़िज़ाई किल्लत से या मौसमियाती तब्दीली की वजह से या बारिशों की किल्लत की वजह से कोई मसला पेश आता है तो उनको हम अकोमोडेट कर सके, मगर ये वादा ही रहा। अब गुज़श्ता बरस भी, अब ये मजीद आगे जो इसमें पेशरफ्त हुई है वो बताने लगी हूँ कि गुज़श्ता बरस ग्लासगो में प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्कद हुई और उसमें भी ये मुतालबा मौजूद था, मगर ये मुतालबा ही बन के रह गया। अब मैं बात करती हूँ कि हमारे अनाज की किल्लत आ रही है, हमारी ग़िज़ाई किल्लत, हमारा चूंकि मुल्क जो है एक ज़रई मुल्क है, आपने देखा होगा कि बारिशों में भी कमी आ चुकी है और बहुत हद तक मौसम जो हमारा जो क्लाइमेट है वो उसकी भी चेंजिंग आ गई है। मगर इस हवाले से इन तमाम चीजों को अगर हम मद्देनजर रखते हैं तो कोई हमारी प्लानिंग नहीं चल रही है और ना ही किसी भी तरह से इसकी तरफ किसी की निगाह है। आपने देखा होगा कि ये बड़ा अहम इशू है। इस इशू के ऊपर किसी भी जगह पे बात नहीं की जा रही और ना ही कोई डिस्कस कर रहा है। अगर बात हो रही है तो सिर्फ कुर्सी को खींचने की, आप बात हो रही है लॉन्ग मार्च की, बात हो रही है खूनी लॉन्ग मार्च की, बात हो रही है कि वो चोर है, बात हो रही है कि फलाना चोर है, ये चीनी चोर है, ये गंदम चोर है। और चोर आखिर है कौन? ये सारे चेहरे तो वही हैं जो कि जमहूरियत के शयान शान है। कहते हैं कि जमहूरियत का हुस्न है, अगर इनमें से किसी एक चेहरे को हटा दिया जाता है तो जमहूरियत खतरे में आ जाती है। तो आखिर चोर है कौन? ये सवाल है। ये आवाम को भी चाहिए कि वो अगर हमारे ये इन प्रोग्राम्स को देखते हैं तो आप राय दें अपनी
اور بتائیے آپ کے مسائل کیا ہیں تاکہ ان کو ڈسکس کیا جا سکے۔ اب میں بات کروں گی کہ ہمارے جیسے ترقی پذیر ممالک کو بھگتنا پڑتا ہے، اگر جیسے ہمارا کلائمیٹ چینج ہوا ہے، بارشوں کی کمی ہوئی ہے، اب اس کی کوئی پلاننگ نہیں ہے اور غذا کی کوئی پالیسی اینڈ اسٹریٹجی نہیں بنائی جا رہی ہے، اور ہمارا ملک زرعی ہے اور اس کے حوالے سے بھی کوئی ابھی تک پلاننگ سامنے نہیں آ رہی ہے، اور بس بھاگ دھاڑ میں ہی وقت گزر رہا ہے، جبکہ اس کو بہت سیریس لینا چاہیے۔ یہ بات کوئی چھوٹی نہیں ہے۔ اس سے پہلے کہ کوئی بڑا طوفان آ جائے، یہ ہمیں الارمنگ سچویشن پہ ہی ان تمام چیزوں کو کنٹرول میں کرنا چاہیے۔ دراصل یہ ہمارے ہی پیدا کردہ مسائل ہیں جو کہ ہم نہیں دیکھتے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وزیر ماحولیات تو ہے مگر بہت ساری چیزوں کو وہ کنٹرول نہیں کر رہا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ ماضی میں بھی یہ وزیر ماحولیات رہے ہیں، مگر انہوں نے کوئی ایسی کارکردگی نہیں دکھائی جس میں ہم بہتر کر سکے۔ اس کا ہمارا حل بہترین یہ ہے کہ ہم شجر کاری کریں، ہم جنگلات مزید جو جنگلات اتنے کاٹ دیے گئے ہیں اس کو، اور کاربن کا اخراج زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ وہ چیزیں ہیں جس میں موسمیاتی حدت جو ہے اس میں چینجنگ آئی ہے، اور ہمارا کلائمیٹ بہت حد تک چینج ہو چکا ہے، اور ہر سال جو ہے ہیٹ ویو چل رہی ہوتی ہے، مگر ہم اس کی پلاننگ کبھی نہیں کرتی ہے کہ ایسا ہو رہا ہے تو کیوں ہو رہا ہے، اور بارشوں کی قلت بھی ہو رہی ہے۔ اب ان ساری چیزوں کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں فوری طور پہ اور حکومتی سطح پہ اور انٹرنیشنل سطح پہ فوری طور پہ اس کی پلاننگ ہونی چاہیے تاکہ اس سے بچا جا سکے، اور اگر بھگتنا پڑے گا تو ہمارے جیسے ترقی پذیر ممالک کو بھگتنا پڑے گا۔ اب میں بات کروں گی کہ آئی ایم ایف کی نئی شرائط کے اوپر۔ آئی ایم ایف کی نئی شرائط کے اوپر مزید جو ہے مہنگائی عروج پہ چلی جائے گی، پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا، کھانے پینے کی اشیاء میں بھی اضافہ ہوگا، ابھی ہو چکا ہے چند روز پہلے، اور یہ ابھی بیفور 1 ویک ریٹس کچھ اور تھے، اور آفٹر 1 ویک جو ہے ان کے ریٹس بہت ساری اشیاء کے اور ہیں جو کہ میں آپ کے سامنے ضرور رکھوں گی، کیونکہ آپ دیکھیں کہ یہ مہنگائی کی ریشو مزید بڑھتی چلی جائے گی۔ اب چکن جو ہے وہ 450 سے 500 تک اس کی ریٹ چلی گئی، 600 تک چلی گئی ہے، اور آئل جو ہے اس کی قیمت آپ دیکھیں 145 سے شروع ہوا ہے اور 500 فی لیٹر پیکٹ اس کی قیمت ہو گئی ہے۔ اور سبزیوں کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو سبزیوں کے حوالے سے بھی بہت زیادہ ریٹس اپ ہو چکے ہیں۔ پیاز جو کہ روزمرہ استعمال کی چیز ہے، پیاز میں کمی کی وجہ سے وہ 200 روپے کلو ہو چکا ہے، اور لیمن کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو 1100 روپے کلو لیمن جو ہے وہ بک رہا ہے، اور 700 روپے منڈیوں میں 700 روپے پر کلو بھی منڈیوں میں دینا جو ہے وہ مشکل ہے گورنمنٹ کے لیے۔ تو اگر یہ وہ روزمرہ چیزیں جو کہ اتنی اشیاء مہنگی ہو چکی ہے تو اس کا ریٹ مزید کس طرف جائے گا، اور ہمارا ملک کس طرف جا رہا ہے، بجائے اس کے کہ ہمارے ملک کو اس معاشی بدحالی سے نکالا جائے، عوام کے اوپر سے بوجھ جو ہے وہ کم کیا جائے، عوام کی قوت خرید سے تمام چیزیں جو ہے وہ ختم ہوتی جا رہی۔ چکن جو ہے وہ ایک غریب کے لیے بہت ایک کسی نعمت سے کام نہیں تھا کہ وہ چکن منگواتے تھے اور چکن کھا لیتے تھے اور ایک اچھی ضیافت اڑا لیتے تھے، مگر اب اس طرح سے ہے کہ چکن بھی عوام کی دسترس سے باہر ہو چکا ہے، اور عوام کی قوت خرید جو ہے وہ ختم ہوتی جا رہی ہے، اور مہنگائی روز بروز بڑھ رہی ہے۔ اور یہ ان تمام پہلوؤں کے اوپر بجائے اس کے کہ اسمبلی میں بات کی جائے، ہمارے میڈیا ٹاکس پہ بات کی جائے، یا ہمارے سیاسی جماعتوں کے تمام لیڈران اس کے اوپر ڈسکس کرے، ساتھ جوڑ کے بیٹھے کہ ہم ملک کو کس طرح سے مہنگائی سے اور معاشی بدحالی سے نکالے۔ روزانہ کا یہ ایشو ہے اور روزانہ ہی یہ ڈسکس ہوتا ہے، مگر یہ خبروں کی زینت بن کے رہ جاتی ہیں، اس کی طرف کوئی بھی توجہ نہیں ہے۔ اور آپ سے درخواست ہے کہ ان تمام پہلوؤں کے اوپر غور کیا جائے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہمارا آج کا یہ ٹاپک پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ نے اپنی رائے جو ہے وہ ضرور دیجیے گا پروگرام کو دیکھنے کے بعد، تاکہ ہم اس کو آئندہ آنے والے پروگرام میں ضرور ڈسکس کر سکیں۔ پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔